मीम, मीम इस अक्षर का नाम है मीम। इसे जब इसके साथ जब अलिफ मिलाया जाता है तो देखिए इसका सिर्फ इतना भाग बचता है। देखिए क्या रूप हो जाएगा जब मीम के साथ अलिफ मिलाया जाएगा। मीम अलिफ मा, मीम अलिफ मा। अब आइए कुछ शब्द देखें जिनमें मीम का इस्तेमाल हुआ है। मीम अलिफ मामा, मीम अलिफ मा, मीम अलिफ मा, मामा। मीम अलिफ नून मान, मीम अलिफ नून मान। मीम अलिफ लाम माल, मीम अलिफ नून, मीम अलिफ लाम माल। मीम अलिफ नून गुन्ना मा, मीम अलिफ नून गुन्ना मा। मीम अलिफ दाल रे मादर, मीम अलिफ दाल रे मादर। मादर फारसी भाषा का शब्द है, इसका मतलब होता है माँ, माता, मादर। माहौल, माहौल मीम अलिफ मा, हे व हो और लाम हौल, माहौल। माचिस मीम अलिफ मा, चिजरची और सीन चिस, माचिस, माचिस। माया मीम अलिफ मा, ये अलिफ या, माया। मुबारक मीम पेश मु, बे अलिफ बा, रे और काफ रक, मुबारक, मुबारक। देखिए मीम जब किसी शब्द के शुरू में हो तो दो तरह से बनता है। एक देखिए ये है इसका और एक ये है देखिए मीम, मीम अलिफ। ये अलिफ से पहले मीम और अलिफ है, मीम से पहले ये मीम। एक तो इस तरह बनता है मीम और दूसरा इस तरह बनता है मीम। ये देखिए मीम, मीम पेश मु, बे अलिफ बा, रे और काफ रक, मुबारक। देखिए कई बार कुछ शब्द ऐसे होते हैं जिनकी स्पेलिंग वही होती है, यानी उनमें अक्षर तो वही होते हैं, लेकिन जेर ज़बर या पेश से क्या फ़र्क पड़ जाता है। देखिए इस शब्द में जो अक्षर हैं मीम लाम काफ, अगर मीम पर हम ये मानते हैं कि इस पर पेश है तो ये हुआ मुल्क, मीम लाम काफ मुल्क, मुल्क यानी देश। और मीम पर अगर हम मानते हैं ज़बर है और लाम के नीचे ज़ेर है तो ये हुआ मलिक, मलिक, मलिक यानी बादशाह, मलिक माने बादशाह। अगर हम ये मानते हैं कि मीम पर ज़बर है और लाम पर भी ज़बर है तो ये हो गया मलक, मलक, मलक माने फरिश्ता, मलक फरिश्ता। और अगर हम ये मानते हैं कि मीम के नीचे ज़ेर है, लाम पर जज़म है और फिर काफ है तो ये होगा मिल्क। अब देखिए इन सब की में अक्षर वही हैं लेकिन ज़ेर ज़बर पेश का फ़र्क है। मिल्क, मलक, मलिक, मुल्क। मकान मीम काफ अलिफ का और नून मकान, मकान। मीम पेश मु, ते वाव अलिफ वा, मुतवा, ज़ेर ज़ी और नून जिन, मुतवाजिन। मुतवाजिन यानी संतुलित, बैलेंस्ड, मुतवाजिन। मीम पेश मु, ते वाव अलिफ वाव, मुतवा, जे और छोटी छोटी जी, मुतवाजी।
متوازی، متوازی یعنی ویکلپک، الٹرنیٹیو. مٹکا، میم ٹے کاف الف کا، مٹکا، مٹکا. مسافت، میم سین الف فے تے، مسافت، مسافت یعنی دوری. مسالہ، میم سین الف مسا لام الف لا، مسالہ. مساوات، میم سین الف سا مسا واو الف وا اور تے وات، مساوات، مساوات یعنی بھائی چارہ. مست، میم سین پر جزم ہے اور تے، مست. اب یہ دیکھیے اس میں بھی یہ 3 شبد لکھے ہوئے ہیں. ان میں دیکھیے صرف جزم کا فرق ہے اور زبر پیش اور پیش کا فرق ہے. اگر ہم یہ مانتے ہیں کہ میم پر زبر ہے، میم پر پیش ہے، تو یہ ہو گیا مشک. مشک، میم پیش مو، شین پر جزم ہے اور کاف، مشک. مشک میں نے ہوتا ہے کیسر، کیسر، سیفرن، مشک. اور اگر ہم یہ مانیں کہ میم پر زبر ہے اور شین پر بھی زبر ہے تو یہ ہو گیا مشک. مشک، مشک اور مشک. میم پیش مو، شین مش، تے الف تا اور قاف، مشتاق، مشتاق. میم شین مش اور قاف، مشق. میم شین مش، کاف زیر کی اور لام کل، مشکل. مشورہ، میم شین مش و واو رے ہے، ورا، مشورہ، مشورہ. لب، لام بے لب، طلب، تو لام بے طلب، طلب. میم تو لام بے مطلب، مطلب. میم تو الف متا لام زیر لی اور بے لب، مطالب. مطلب کا پلورل ہے مطالب، مطالب. مفاد، میم فے الف فا مفا اور دال، مفاد. مفاد ہٹ، مفاد ہت یا انٹرسٹ، مفاد. مفت، میم فے مف اور تے مفت. مفلس، میم فے مف لام زیر لی اور سین لس، مفلس، مفلس، مفلس. مقام، میم قاف الف قا مقا اور میم مقام. مقام کا پلورل ہے مقامات، میم قاف الف قا میم الف ما اور تے، مقامات، مقامات. مکتب، میم کاف تے بے مکتب، مکتب یعنی اسکول. اور مکتب کا بہووچن پلورل ہے مکاتب، میم کاف الف مکا تے زیر تی اور بے تب، مکاتب. مناسب، میم پیش مو نون الف نا منا سین زیر سی اور بے سب، مناسب، مناسب. میل ملاپ، میم زیر می، میم یہ میں اور لام میل، میم زیر می لام الف لا ملا اور پہ ملاپ، میل ملاپ، میل ملاپ. ملازم، میم پیش مو لام الف لا ملا زیر زی اور میم زم، ملازم. ملازمت، میم پیش مو لام الف لا ملا زیر زی میم تے مت، ملازمت. ملاقات، میم پیش مو لام الف لا قاف الف قا اور تے، ملاقات، ملاقات.